मकसद हमने तो बहुत पहले आना था, लेकिन कल हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के साथ लाहौर तशरीफ़ लाए। काफ़ी पेंडिंग विज़िट था मंसूरा का, क्योंकि सिराजुल हक साहब की जो है वो वालदा फौत हुई थी और उनकी फातह खानी करनी थी, और काफ़ी अरसे से मीटिंग टाई अप नहीं हो रही थी। उनकी मसरूफियत की वजह से, चेयरमैन साहब की मसरूफियत की वजह से कल हम उनके पास गए। हमारा डेलीगेशन चेयरमैन बिलावल साहब की सरबराही में गया, फातह खानी की। वहाँ पर मुल्क की सूरत हाल पर भी डिस्कशन हुई, बहुत सी इशूज़ पे, कश्मीर के इशू पे बातचीत हुई, करंट पॉलिटिकल सिचुएशन पे बातचीत हुई। उसके बाद इस पे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे भी बातचीत हुई, बहुत तफसीली बातचीत हुई। और हमने ये उनके साथ किया कि हमारे जो कॉमन ग्राउंड्स हैं उसके ऊपर हम ये बातचीत को लीडरशिप के सतह पर और डेलीगेशन की सतह पर जो है इसको आगे बढ़ाएंगे, और बहुत मुफीद वहाँ पर जो है वो बातचीत हुई। डेफिनेटली आजकल की जो सूरत हाल है उस पर भी आप सवालात करेंगे, कायरा साहब भी तफसील से उसके ऊपर बात करेंगे। PDM के लॉन्ग मार्च के हवाले से था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है PDM के लॉन्ग मार्च के लिए भरपूर तैयारी में थी, लेकिन अचानक PDM की मीटिंग में इस्तीफ़ों की शर्त रख दी गई। उसके मार्च के साथ, लॉन्ग मार्च के साथ जो है वो इस्तीफ़ा देना लॉन्ग मार्च के शुरू में या लॉन्ग मार्च के एंड में देना मशरूत कर दिया गया था, जो कि पहले नहीं था। लिहाजा पहले जो शराइत या बातचीत हुई, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CC में हमने उसको डिस्कस किया। जैसे सेनेट के इलेक्शन के हवाले से था कि हमें बाइकआउट करना चाहिए अगर हम इस्तीफ़े दे दें, लेकिन हमारे कानूनी माहिरीन ने हमें बताया कि अगर हम इस्तीफ़े भी दे दें तो सेनेट का इलेक्शन जो है वो फिर भी होगा। लिहाजा हमने कायल किया अपने PDM के इत्तेहादियों को कि हमें सेनेट का इलेक्शन लड़ना चाहिए, हमें ज़िमनी इलेक्शन लड़ने चाहिए, और एक प्रोसेस के ज़रिए, जैसे हम कह रहे हैं कि हमारे इस्तीफ़े जो हैं वो एटॉमिक बम की जो है वो आखिरी अरबा होना चाहिए। आपने देखा कि जिस तरह हमने उनको कायल किया, हमने ज़िमनी इलेक्शन लड़े, उसमें मेजॉरिटी सीटें अपोजिशन जमातें जीती। सेनेट का इलेक्शन आप देखें, जिस तरीके से अपोजिशन जमातों को वहाँ पर फतह हुई, और ख़ास कर इस्लामाबाद की सीट पे जिस तरह वज़ीर आज़म के हलके में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PDM के कैंडिडेट जीते, वो वज़ीर आज़म साहब पे अदम एतमाद का इजहार था। इसीलिए हम PDM की जमातों कह रहे थे कि हमें अदम एतमाद की तहरीक इनसाइड पार्लियामेंट और पार्लियामेंट के बाहर, पार्लियामेंट के अंदर हम आज भी कहते हैं कि अगर PDM के हमारे दोस्त हम पे एतमाद करें और हमें टास्क दें और हम मिलकर अदम एतमाद की तहरीकें, चाहे वो पंजाब में हो या मरकज़ में हो, तो उस पर हम इंशाल्लाह कामयाब हो सकते हैं। लिहाजा हम आज भी बैठे PDM के दोस्तों के साथ, हम मुस्तक़बिल में बैठेंगे, उनको हम कायल करेंगे, अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे कायल करेंगे कि जैसे हमने पहले कायल किया, या वो हमें कायल करेंगे। हम बैठेंगे, हम नहीं चाहते कि PDM में कोई ऐसी दरारें हों। हम आज भी PDM के साथ चलना चाहते हैं, और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि PDM जो है वो आगे बढ़े। हम एक दूसरे के साथ जिस तरह पहले मिलजुल कर आगे चलते रहे उसी तरीके से चलें, और जो है इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जो हमने तहरीक शुरू की उसमें हम कामयाब हों। आपकी बहुत मेहरबानी। मैं अपने सीनियर कायरा साहब से कहूँगा कि वो आके आपके सामने बातचीत करें। नहीं, आप खड़े रहे। आप खड़े। नहीं, आज कुंडी साहब हमारे सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, और यही आपको आपके सवालों के जवाब देंगे। मेरे ख्याल आपसे सवाल ले लेते हैं। जैसा आपने अभी बात की, 4 तारीख को CEC की मीटिंग है, तो पीपल्स पार्टी तो इस्तीफों से पीछे नहीं हट रही, और मौलाना फजल रहमान और नून लीग मुफ्ती के तौर पर यही कह रही कि इस्तीफों के बगैर हमने लॉन्ग मार्च नहीं करना। तो ये तो डेडलॉक पैदा हो गया, डेडलॉक खत्म कैसे करेंगे? देखिए, 4 तारीख को CEC की हमारी मीटिंग है। माजी में भी देखिए 10 जमातें हैं, तो मुख्तलिफ इशूज़ चलते रहते हैं। पहले भी डेडलॉक हुए, उसको हमने बैठ कर इसका हल निकाला। इंशाल्लाह हम 4 तारीख को CEC में जा रहे हैं, उनके बाद हम PDM की जमातों के पास जाएंगे, और हमें पूरा यकीन है कि इंशाल्लाह हम PDM की जमातों को जो है अपने CEC के उससे पे कायल कर सकेंगे। एक जरा आजम कर लो, फिर भट्टी साहब तुसी कर ले। फैसल वादा साहब की जो कॉन्स्टिट्यूंसी थी उस पे उन्होंने आपसे मदद मांगी है मुफ्ता इस्माइल के लिए। अब आप क्या करने जा रहे हैं? एक तरफ तो PDM आपस में दरार पड़ चुकी है जिसका आपने जिक्र भी किया, दूसरी तरफ आपसे वो 249 की सीट भी मांग रहे हैं। इस हवाले से पार्टी पॉलिसी क्या है? देखिए, माजी में भी अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद था। जब ज़िमनी इलेक्शन हो रहे थे उसमें ग़ालिबन नून नहीं थी, बाकी जमात हमारे KP में भी कुछ इलेक्शन हुए, पंजाब में भी हुए, कहीं पे हमारा इत्तेहाद था, कहीं पे नहीं था। अभी भी अगर आप देखें कि नौशहरा में जब हमारा PDM का
الیکشن ہو رہا تھا اس میں ANP کی جماعت بھی الیکشن لڑ رہی تھی, کہیں پہ ہو جاتا کہیں پہ نہیں ہوتا. بالکل PMLN کے ڈیلیگیشن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے پاس کراچی میں آیا تھا, انہوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے. ہم نے بھی یہ کہا ہے کہ ہمارے جو وہاں پر جو ہمارے جو دوست تھے جو 2.5 سال پوری محنت کر کے فیصل واڈا صاحب کے خلاف مواد لے کے آئے, ان کو انہوں نے ایک قسم کا فالو کیا اور یہاں تک پہنچایا, ان کی بھی بڑی محنت ہے اس کے اندر. تو ہم پارٹی میں بیٹھ کے مشاورت کریں گے, اس کے بعد ان کو ہم اس کو جواب دیں گے. یہ بتائیے گا کہ مریم نواز 26 تاریخ کو نیب جا رہی ہیں اور کہتی ہیں کہ PDM کی قیادت جو ہے وہ ان کے ساتھ ایک جلوس کی شکل میں جائے گی. کیا یہ PDM کا ڈیسیژن ہے کہ PDM کی پوری قیادت جائے گی ان کے ساتھ, اور کیا یہ ہے یا نہیں PDM کا ڈیسیژن, اور پیپلز پارٹی کیا ان کے ساتھ جا رہی ہے؟ دیکھیں, مریم نواز کا جہاں تک اس پہ نیب کے ایشو پہ جو کل چیئرمین بلاول صاحب نے بھی اس کی جو ہے بڑی اس کو کرٹیسائز کیا ہے, اور مولانا صاحب کی اور مریم نواز صاحبہ کی پریس ٹاک میں ہم نے بھی بالکل دیکھا, انہوں نے کہا کہ PDM اس میں جائے گی. اگر ہم سے رابطہ کریں گے چیئرمین بلاول صاحب سے, اگر مولانا صاحب یا مریم نواز صاحبہ رابطہ کریں گے پارٹی کے ساتھ ڈسکشن کر کے, اس میں کوئی بات نہیں ہے کہ ہم نہیں جائیں گے. جب رابطہ ہوگا تو اس کے اوپر ہم ڈیسیجن انشاءاللہ. بٹی صاحب ایک سیکنڈ بھی ہے, کا جو بیان آیا ہے اس پریس ٹاک میں بھی, اور کل بلاول نے اس کا جو رسپونڈ کیا ہے کہ کون سلیکٹر ہے, اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ PDM باقی برقرار ہے یا فاتح پڑ دی گئی؟ دیکھیں, چھوٹی موٹی باتیں جو ہے وہ ایک خاندان میں بھی آ جاتی ہیں, اور مطلب یہ تو 10 جماعتیں ہیں. مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹویٹ کی تھی, اس کے بعد اس نے پریس کانفرنس میں اشارتاً بات کی, تو ہم نے بھی کل اشارتاً بات کی, کیونکہ بہت سے دن ہو گئے تھے ان پہ کوئی ان کا رد عمل نہیں آیا تھا. تو کل کیونکہ ہم منصورہ میں تھے اور 2-3 دفعہ سوال ہوا چیئرمین صاحب سے, تو چیئرمین صاحب نے ان کو رسپونڈ کرنا تھا, انہوں نے اپنے طریقے سے اس کو رسپونڈ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ہی کافی تھا اس کے جواب میں. ویسے اس میں ایک چھوٹی سی گزارش ہے, کہ ہم بار بار اس بات کا اعادہ کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں کہ ہم سیاسی جماعتیں ایک اتحاد کی صورت میں حکومت کے خلاف کھڑے ہیں. ہمیں میڈیا کے ذریعے ایک دوسرے کو میسیجنگ نہیں کرنی چاہیے. میڈیا کے ذریعے ہونے والی میسیجنگ سے ابہام اور غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں, اس سے مزید سوال جنم لیتے ہیں, کمپلیکیشنز بڑھتی ہیں. سو بہتر ہے کہ یہ باتیں جو میٹنگوں کے اندر بیٹھ کے ہونی ہوتی ہیں وہ میٹنگوں کے اندر ہی کی جائیں. اشاروں میں کی جانے والی باتیں بہرحال مبہم ہوتی ہیں اور اس کے جواب بھی دینے پڑتے ہیں. ہمارا یہ خواہش نہیں ہے, لیکن کچھ حالات کی مجبوریوں کے تحت باتیں ہوئیں. ابھی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ بہتر طریقہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے ٹائم لیا ہے کہ ہم اپنی CC میں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے. اس سے قبل اس طرح کی گفتگو کی جانا یہ قرین مصلحت نہیں ہے, اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں, نقصان بہرحال ہو سکتا ہے. جی اچھا, قائرہ صاحب کو جو اشارہ تھا فیصل بھائی چیئرمین صاحب نے کہا کہ سلیکٹر ایک خاندان لاہور کا ہوتا رہا, وہ شریف برادران کی طرف کچھ باتیں اشاروں میں کی جاتی ہیں, ہم کو اشاروں میں ہی رہنے دیتے ہیں. فیصل صاحب یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد لائی جائے, لیکن پھر کیا وجہ بنی کہ مسلم لیگ 2 استعفوں کے پیچھے چھپ گئی اور اس بات پر راضی نہیں ہو رہی کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد لائی جائے؟ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ مرکز میں بھی ہو اور پنجاب میں بھی ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں پہلے اگر ہو جائے اور اس کے بعد ہم مرکز میں جائیں تو ہم بہت اچھی طریقے سے عدم اعتماد کی تحریک لے کے آ سکتے, جس طرح ہم نے سینٹ کے الیکشن میں دکھایا. اور ہم چاہتے ہیں کہ PDM کی وجہ, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم پیپلز پارٹی کر سکتی ہے, یہ PDM کا متفقہ فیصلہ ہونا چاہیے, کیونکہ یہاں پر مین جو ہے اپوزیشن جماعت جو ہیں وہ PMLN ہے. ہمارے پاس کم ممبرز ہیں, لیکن متفقہ طور پر ہم ایک چیز اگر کریں, ہم نے PDM کے سامنے رکھا, ہم نے ماضی میں جو باتیں رکھی اس میں ہم نے سب جو ہے اس میں اچیو کی ہم نے چیزیں, چاہے وہ الیکشنز تھے, چاہے وہ سینٹ کا الیکشن تھا. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ گیلانی صاحب کی جو چیئرمین شپ کا وہ ہے, ہم ہائی کورٹ میں گئے ہوئے اسلام آباد میں, انشاءاللہ بہت جلد ان کا بھی فیصلہ ہو جائے گا کہ وہ عدالت سے, کہ انشاءاللہ بہت جلد گیلانی صاحب کو آپ دیکھیں گے وہ انشاءاللہ جو ہے PDM کے جو ہے وہ چیئرمین سینٹ ہوں. اور ہم نے نہیں ہم نے اگر ماضی میں اپنے دوستوں کو اس بات پہ قائل کیا, وہ پیپلز پارٹی کی ضد نہیں مانی گئی تھی, ہم نے آن پرنسپلز اپنے دوستوں کو قائل کیا کہ ٹیکنیکلی ہمارا موقف, اور انہوں نے ایگری کیا اس بات پہ, اور ہم ان کے مشکور ہیں. اس کے نتیجے میں اپوزیشن کامیاب ہوئی, حکومت کو بہت بڑے دھچکے لگے, وہ ایکسپوز ہوئے, ان کی حیثیت سامنے آئی. وہ جو شفاف الیکشنز اور پیسے کے بغیر الیکشن لڑنے کے دعوے کرنے والے تھے,
पता चला कि उनके अपने सूबाई से दूर उन पे 35-35 करोड़ के और 70-70 करोड़ के टिकट बेचने के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। उनकी अपनी जमात कह रही है कि इन लोगों को मत लें, फिर उनके टिकट बदले गए, फिर उनको उनके खिलाफ बंदे बिठाए गए, फिर उनको हार पहनाए गए जीतने के बाद। तो ये और एक्सपोज हुए, डस्का में हुए। पीपल्स पार्टी की उस पोजीशन से जो हमारे तजुर्बे का नतीजा है, हमारे सारे साथी सुरखरू हुए हैं। अब भी हम ये कह रहे हैं पंजाब पे हमारा इसरार क्यों है? इसलिए कि पंजाब में गैप थोड़ा है। पंजाब में कोई 7-8 वोटों का फर्क है। और हम ये तो नहीं कह रहे ना कि आप फलां बंदे को आगे लाएं या फलां बंदे को आगे लाएं। हम कह रहे हैं पंजाब से इसका आगाज करें और यकीनन मेजॉरिटी पार्टी है, उनको लीड करना चाहिए। हम साथ हैं। जब हम सेनेट में जा रहे थे उस वक्त भी कहा गया कि नंबर गेम नहीं है, तो हमने प्रूव किया कि नंबर गेम है। और आप मीडिया वाले दोस्त तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं, सारी कौम जानती है, लेकिन आप तो खास तौर पे जानते हैं कि पीटीआई के अंदर इस वक्त पंजाब में सीरियस ग्रुपिंग है। जिस तरह आपको सिंध में नज़र आई, जिस तरह आपको बलूचिस्तान में नज़र आई, यहाँ क्योंकि बड़ा अच्छा रोल प्ले करके, बड़ा तजर्बे का रोल प्ले करके मुस्लिम लीग और पीटीआई ने आपस में एडजस्टमेंट कर ली और उसमें चौधरी परवेज इलाही साहब रोल प्ले करके अपनी भी सीट ले गए और उनको भी सीटें देती। हमने कोई एतराज़ नहीं किया इस पर, लेकिन बहरहाल ये एक एडजस्टमेंट तो थी। हम ये नहीं कह रहे कि अब आप कब्जा जारी रखें, हम ये कह रहे हैं कि अगर यहाँ इलेक्शन होता तो बहुत सारे क्रैक्स पीटीआई के यहाँ भी खुल के सामने आ जाते, लेकिन वो ऐसा ना हो पाया। अब भी हमारा ख्याल है कि हम इस पे कामयाबी हासिल कर सकते हैं और सियासत में हतमी कामयाबी के लिए आप छोटी छोटी कामयाबियां या छोटी नाकामियां भी बाज़ औक़ात आपको कामयाबियों की तरफ ले जाती हैं। आप ये कह रहे हैं खैरा साहब के इस्तीफे के साथ नक्की करके सारे मामले को पीछे धकेल कर हुकूमत को कोई ना कोई कहीं ना कहीं उम्र दे रहा है, दबाव दे रहा है हुकूमत। देखिए, मैं इस पे गुजारिश करूं, हम पहले दिन से डे 1 से कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट्री फोरम्स छोड़ने के हक में नहीं है, लेकिन हमारे दोस्तों का इसरार था कि ये भी एक ऑप्शन होना चाहिए। तो हमने कहा कि यस, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये पूरी जो हमारा वे फॉरवर्ड था, वो वे फॉरवर्ड लिखने के बाद हमने एंड पे रखा कि ये एक हमारा अगर हमारे सारे बराहिल जो हैं वो कामयाब नहीं होते तो फिर हम इसको हतमी तौर पे इस्तीफे के ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे। अब गुजारिश ये है कि इससे पहले मराहिल जलसे हुए, बड़े कामयाब हुए, रैलीज हुई, बड़ी कामयाब हुई, बाई इलेक्शंस हुए, बड़ी कामयाबी हुई, सेनेट हुई, बड़ी कामयाबी हुई, सेनेट का चेयरमैन का इलेक्शन हो, बड़ी कामयाबी। तो जो बाकी पॉइंट्स एक आध रह गए हैं, अगर हम उसमें भी जाते हैं तो हम बड़ी कामयाबी की उम्मीद रखते हैं और उसके लिए पब्लिक मोमेंटम भी बनेगा और हुकूमत का ठहरना मुमकिन नहीं रहेगा। और गिलानी साहब अगर उस दिन उनका वो बदनीयती से डाका मार के अगर उनकी उस फतह को वक्ती तौर पर रोका ना जाता और उस दिन वो चेयरमैन डिक्लेयर हो जाते तो आज पाकिस्तान का सिनेरियो मुख्तलिफ होता। इसी तरह हम अपने दोस्तों से गुजारिश कर रहे हैं और मजीद करेंगे उनके साथ अपनी सीसी के हदायत की रोशनी में कि हमें हमारी गुजारिश को सुनिए ज़रूर। हुआ ये कि गिलानी साहब का इलेक्शन हुआ चेयरमैन सेनेट का और उसके बाद पीडीएम की मीटिंग रखी गई, तो जो बातें मीटिंग के अंदर बैठ के करनी चाहिए थी, हमसे तो नहीं कहा गया कि उसमें इस्तीफे देने का ऑप्शन लाजमी है, किसी मीटिंग के अंदर ये तय तो नहीं हुआ था। लेकिन अगर हमारी क़यादत, और मुझे बड़ा एहतराम है अपनी पीडीएम की क़यादत का, लेकिन अगर हमारी क़यादत लेवल पे ये एतराज़ आ जाए कि जी अगर इस्तीफे नहीं तो लॉन्ग मार्च का फ़ायदा क्या, तो मेरे ख्याल में ये बात वो थी जो मीटिंग के अंदर बैठ के करनी चाहिए थी, जो मीडिया के ज़रिए नहीं आनी चाहिए थी, जो हमें मैसेज नहीं मिलना चाहिए था। फिर उसको बाकी लीडरशिप ने भी उसको फॉलो किया, तो इससे एक बदमज़गी सी हुई। सो हम इसीलिए बार बार गुजारिश कर रहे हैं कि जो बातें बंद कमरों में बैठ के क़यादत में करनी होती हैं, बहुत सारे इख्तलाफात होते हैं, अगर वो इख्तलाफात हम आपके ज़रिए बैठ के मीडिया में डिबेट करेंगे, आप नए नए सवाल उठाएंगे तो उससे इबहाम बढ़ जाएंगे। तो हमारा मौक़िफ़ आज भी है कि हम इस्तीफ़ों के ऑप्शन के साथ हैं। पीपल्स पार्टी उन 26 पॉइंट के एक एक पॉइंट के साथ खड़ी है। हाँ, हम ये कहते हैं कि जो आप कुछ पॉइंट छोड़ के, कुछ स्टेप्स छोड़ के आगे जाने की बात कर रहे हैं और आप हतमी स्टेप पे पहुंच रहे हैं, उसके लिए हमारे ख्याल में हो सकता है हमारे दोस्त दुरुस्त हों, हो सकता है हम दुरुस्त हों, लेकिन हमारी दानिश्त में उसके लिए वक्त मुनासिब नहीं है।
اور ہم نے جو کچھ آپ کو ماضی میں کہا وہ پروو ہوا, یا ہم نے کہا تو وہ پروو سب نے مل کے اس کو کامیابی کی صورت میں ڈھالا. آج بھی ہماری گزارش ہے, لیکن اب اس پہ باتیں مزید جو ہیں ہم وہ اپنی سی سی کے بعد کریں. جو باتیں میٹنگ میں ہونی چاہیے وہ بات زیادہ کلیئر ہوگی, تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر زیادہ لیٹ ہوگی میٹنگ تو بھاگ زیادہ پیدا ہوگی, تو اگر جلدی ہو جائے میٹنگ تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہماری کوشش یہ ہے کہ جلدی ہو, لیکن کیونکہ ملک بھر سے لوگوں نے اکٹھا ہونا ہوتا ہے, سی سی جو ہے ہماری, تو اس لیے ہماری روٹین میں ایک سی سی تھی جو ہونی ہے روٹین میں, تو اس میں ہم نے رکھا کہ یہ ایجنڈا اس کا بھی آئٹم ہوگا, اور اس میں سارے ملک سے لوگ آئے ہوتے ہیں تو زیادہ بہتر اس پہ ڈسکشن ہو جائے. آپ نے کہا کہ پی ڈی ایم کے تمام نکات پر پیپلز پارٹی عمل کرے گی, تو پھر سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے مسلم لیگ کو ووٹ دے گی؟ جی پیپلز پارٹی یہ کوئی ہمارا, پہلی تو بات ہے, چارٹر کا حصہ نہیں ہے. میں نے گزارش کی ہمارے چارٹر کا حصہ نہیں ہے. یہ ہمارے دوستوں نے کسی میٹنگ کے اندر گفتگو کی تھی, اور اس کے اوپر بھی ہمیں ان کی رائے کا احترام ہے, لیکن ہم کیا کہہ رہے ہیں, یہ جو گفتگو ہے کہ پیپلز پارٹی کسی اصول سے انحراف کر رہی ہے, بالکل غلط. پہلی بات تو یہ کوئی طے شدہ اصول نہیں تھا. کچھ میٹنگز کے اندر ڈسکشنز ہوتی ہیں جو فائنلٹی میں نہیں جاتی. یہ لیڈرشپ لیول پہ کوئی ڈسکشن اس کی نہیں ہوئی تھی, کمیٹی کے اندر بات ہوئی. دوسری گزارش یہ ہے, پھر بھی ہمیں ان کی باتوں کا احترام ہے, دوسری گزارش یہ ہے کہ گیلانی صاحب کو جب پیپلز پارٹی نے کہا کہ سینٹ کا الیکشن میں حصہ لینا چاہیے, تو گیلانی صاحب کو مسلم لیگ نے, جے یو آئی نے, ہمارے ساتھ تمام پی ڈی ایم کی جماعتوں نے ہمارا ساتھ دیا, ان کو کینڈیڈیٹ بنایا, ان کو ووٹ دیے. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں دلی طور پہ, اور انہی کے تعاون کی بدولت ہم کامیاب ہوئے. لیکن یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ یہ کچھ جیتی ہوئی سیٹ اپوزیشن کی نہیں تھی جو پیپلز پارٹی کو فیور کے طور پہ دی گئی. پیپلز پارٹی نے خود والنٹریلی پی ڈی ایم کے لیے یہ جدوجہد کا ایک میدان لگایا اور خود اپنے آپ کو آفر کیا, اس مشکل میں ڈالا. ایک منٹ جی, اس مشکل میں ڈالا. ان سب دوستوں کے تعاون سے ہم وہ سیٹ جیتے. پھر چیئرمین سینٹ میں بھی ان دوستوں کے تعاون سے ہی ہم آگے بڑھ سکتے تھے, ورنہ پیپلز پارٹی کے پاس تو یہ پوزیشن نہیں ہے, اور ہم ان کے شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن یہ بات بھی آپ جانتے ہیں کہ یہ سیٹ بھی کوئی ایسی نہیں تھی کہ جو ہمارے ہاتھوں میں پڑی ہوئی تھی سیدھی کوئی بھی جیت سکتا تھا, ایسا نہیں تھا. ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ گیلانی صاحب نے اس سارے الیکشن کو یا سارے سینیریو کو لیڈ کیا ہے. وہ سینئر موسٹ بندے ہیں پارلیمان کے اندر, سینٹ کے اندر, وہ سابق وزیر اعظم رہے ہیں. جب تک ان کے فیصلہ نہیں ہو جاتا, کیونکہ یہ قانونی مجبوری ہے کہ اس کا جلدی لیڈر آف دا اپوزیشن کا فیصلہ کرنا ہے, تو ہم نے اپلیکیشن ڈال دی ہے, اور وہ اپلیکیشن ہماری وجہ سے ڈیلے نہیں ہوئی. سینٹ سیکریٹریٹ کو بند کر دیا گیا تھا, کاغذات اویلیبل نہیں تھے, شواہد اویلیبل نہیں تھے, اس کی وجہ سے اب وہ فائل ہو گئی. تو جب تک گیلانی صاحب کا وہ فیصلہ نہیں ہو جاتا, اور وہ جلد ہو جائے گا کیونکہ اس میں کوئی بڑی ایویڈنس کا ایشو نہیں ہے, لا پوائنٹ ہے ایک سیدھا سا, اس وقت تک اس معاملے کو گیلانی صاحب کو لیڈر آف دا اپوزیشن ماننا چاہیے. وہ سینئر موسٹ بندے ہیں, اور اس کے بعد بیٹھ کے دیکھ لیں, کوئی حرج نہیں ہے, ہمیں تو کوئی اس بات پہ اعتراض نہیں. لیکن اس کو اتنا بنا دیا جائے, اور لیڈر آف دا اپوزیشن سینٹ کو اتنا بڑا عہدہ بھی نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی مرے جا رہی ہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ باتیں اصول کی ہیں, اور خاص طور پہ ان حالات میں گیلانی صاحب اگر اس کو لیڈ کرتے ہیں, مہینہ 2 مہینے اتنا ہی ہوگا نا زیادہ سے زیادہ, تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ اس بات کو لاجیکلی مان لینا چاہیے. صاحب جیسا کہ آپ نے کہا کہ میڈیا میں باتیں سامنے نہیں آنی چاہیے, تو مولانا فضل الرحمان, نون لیگ اور تمام جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ آخری جو پی ڈی ایم کی میٹنگ ہوئی اس کی تمام چیزیں پیپلز پارٹی نے لیک کی, اور اس وجہ سے آپ نے خاموشی بھی اختیار کی رکھی, تو یہ بھی آپ نے کلیئر کی. دیکھیے, زرداری صاحب کی گفتگو لیک ہوئی ہے, باقی بھی وہاں گفتگو ہوئی ہے, اور وہ گفتگو پیپلز پارٹی کے لیے بھی ٹالریبل نہیں تھی. وہ فوکسڈ تھی پیپلز پارٹی پہ, لیکن وہ گفتگو لیک نہیں ہوئی. جتنی ہوئی ہم نے اس بات کے اوپر افسوس کا اظہار کیا, ہم نے کہا کہ یہ لیک نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ بھی میں نے سوال کیا تھا کہ کون سی میٹنگ ہے جس کی گفتگو باہر لیک نہیں ہوتی, کون سی میٹنگ ہے جس کے اندر ہونے والی ڈسکشن کے ٹکر نہیں چل رہے ہوتے پیرلل. تو یہ کہنا کہ وہ خاص کوئی خبر لیک ہو گئی, کوئی پتہ نہیں لکھی ہوئی تھی, کوئی تقریر تھی جو جاری کر دی گئی, ایسا نہیں ہے. اینی ہاؤ جو کچھ ہوا وہ مناسب نہیں ہوا, وہ نہیں ہونا چاہیے. اس کے نتیجے میں کیا یہ اس کو, اور اس کے بعد جو تلخی پڑی, زرداری صاحب نے جو سینئر موسٹ بندے ہیں,
जब मरियम बीबी ने उस पर बात की तो उन्होंने कहा मरियम बेटा आप मेरी बेटी हैं, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ और मैं पब्लिकली भी माफ़ी मांगने को तैयार हूँ अगर आप हर्ट हुई है। इसके बाद ये बात ख़त्म हो जानी चाहिए, लेकिन चले कोई बात नहीं। पर हम आज भी समझते हैं कि जो मीटिंग जो मैंने बात कही थी वो इस रंग में है कि हमें मीडिया के ज़रिए मैसेजिंग नहीं करनी चाहिए। खबरें लीक होना, वो तो कैबिनेट की खबरें भी लीक हो रही होती हैं। ये अलायंस के अंदर इस वक्त जो एक कशमकश और एक टेम्परेचर जितना हाई हुआ है, इसमें मौलाना फजल रहमान का जो किरदार है बतौर कन्वीनर के, चेयरमैन के, क्या पीपल्स पार्टी उससे मुतमिन है और इसको नॉर्मलाइज करने पे वो क्या किरदार अदा करता है? देखिए ये जो कशमकश है ये फ़ायदा मंद तो नहीं है। पहली बात तो ये है कि इसका फ़ायदा नहीं है, इसका नुकसान है, तो इसको दूर होना चाहिए। हम विलिंग हैं, हम बिल्कुल बात करना चाहते हैं, करेंगे, हर कोशिश करेंगे, हर हद तक जाएंगे कोशिश पे। और जहाँ तक मौलाना फजलुर रहमान साहब बिल्कुल इस मुल्क के सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियंस में से हैं, बड़े तजर्बाकार हैं, वो मुश्किल तरीन हालात में से रास्ते पैदा करना जानते हैं। कभी कभी गुस्सा लग जाता है, सोन हमें भी छोटे छोटे गिले उनसे हैं, लेकिन हाँ हमें उन पर एतराज़ नहीं है, ये सवाल फ़िलहाल नहीं है। शुक्रिया, थैंक यू। बता दीजिएगा कि मरियम नवाज ने कहा कि एक और सिलेक्टेड को तैयार किया जा रहा है और कल उसका जवाब बिलावल साहब ने भी दे दिया। आप दोनों मिलकर मौजूदा हुकूमत के जो वज़ीर आज़म है इमरान खान, उनको सिलेक्टेड कह रहे थे, तो जब सारे एक दूसरे को सिलेक्टेड कह रहे हैं तो इलेक्टेड कौन है? देखिए गुजारिश ये है, छोटा सवाल साहब, एक छोटा सा वो ये राज्य के राणा सनाउल्लाह साहब ने कल ये कहा है कि सरदारी साहब जो है वो कहते बदल रहे हैं, तमाम नौ जमातें एक तरफ है, पीपल्स पार्टी एक तरफ है और वो एस्टैब्लिशमेंट से डरते हैं। देखिए गुजारिश ये है कि मैंने कल भी इसका जवाब दिया था कि जिस बंदे का नाम आसिफ अली जरदारी है, डर उसकी ज़ात का हिस्सा नहीं है, वो अल्लाह से तो डरते हैं, बाकी किसी से नहीं। और ये बात मैं अपने लीडर के तौर पे नहीं कह रहा, ये जरदारी साहब का पूरा माजी इस बात का गवाह है। वो 13-14 साल तक जेलों में रहे हैं, उन्होंने मुश्किलें बर्दाश्त की हैं, उन्होंने अटैक बर्दाश्त किए हैं, सब कुछ किया है। सो अगर कोई बंदा ये कह रहा होता है ना कि जी मैं बड़ा लिसा, मैं बड़ा कमज़ोर हूँ, मैं बड़ा ये हूँ, तो ये हम्बलनेस में बातें हो रही होती हैं। बुनियादी तौर पे आप इशारतन यही कह रहे होते हैं कि भाई मेरा माजी तुम जानते हो, अपने आप को देख लो, मुझे ये इशारे करके ना कहो। सो वो बातें इस तनाजुर में थी, बाद इशारतन बातें कर रहे होते हैं ना, उन इशारों में और बंदे की हकीकत में बहुत फ़र्क है। आसिफ जरदारी साहब ना अपनी ज़ात में डरने वाले हैं, ना उनका माजी इस बात का गमाज है, लेकिन हम कोई पैंतरा नहीं बदल रहे। हम आज भी कह रहे हैं कि हम 26 पॉइंट्स के साथ हैं। अगर पैंतरे बदलने की बात होगी तो फिर उसका जवाब उस सूरत में देना पड़ेगा कि किसने कहा था कि वो जो बाकी 2-3 स्टेप्स हैं उनको छोड़ के आप जंप अप कर जाए। हमने तो नहीं कहा था, हमने तो नहीं कहा था। और दूसरा ये कि जो पीडीएम के फैसले करने का तरीकाकार तय किया गया था, ये कसरत राय का नहीं था। मेरी गुजारिश सुन लीजिए, मैं उसका जवाब हो गया जी, जितना मैंने देना था और बिलावल साहब ने देना था दे दिया। आप जो मुझसे उगलवाना चाहते हैं वो नहीं उगलवा सकेंगे, इसलिए कि आप तलखी बढ़ाना चाहते हैं, मैं मसाला नहीं लगाना चाहता इसको ज़्यादा। मैं मसाला आपको जितना दूंगा उतना ही दे सकूंगा। सो गुजारिश ये है सो गुजारिश ये महंगा हो गया, नहीं उतना ही चाहिए। देखे ना, बड़ा हर चीज़ वक्त के तहत होती है ना, चौके मसाले पै जाने फिर खान नहीं होता। तो गुजारिश ये है कि हमारा माजी बड़ा वाज़ेह है। हमने कभी भी एस्टेब्लिशमेंट की इशारे पे पॉलिटिक्स नहीं की, उनके सहारे पे भी पॉलिटिक्स नहीं की। हमारा माजी, बाकी जमातों का माजी भी वाज़ेह, हम किसी पे एतराज़ नहीं रख रहे, सबकी स्ट्रगल है। माजी में किसी का माजी बईद, किसी का माजी करीब में इस असूल के साथ इत्तफाक हो गया। पीपल्स पार्टी अपनी बुनियाद से इस असूल पे खड़ी है कि हम इस्टेब्लिशमेंट का सियासत के अंदर रोल ख़त्म करना चाहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट से लड़ के नहीं, जंग करके नहीं, सियासी जद्दोजहद के जरिए, ये हमारा रास्ता है। बाकी दोस्तों का अपना रास्ता है, बिल्कुल हमें उनके रास्ते का एहतराम है, लेकिन हमारा ये माजी बईद से है। कुछ लोगों का माजी करीब से, उनको भी तजर्बा हो गया, तो बिस्मिल्लाह। अब अगर माजी में खड़े होकर बातें करते रहे तो फिर तो आगे बढ़ने का रास्ता नहीं पता होगा। लेकिन जो बातें हुई उनको छोड़िए, हम अपने असूलों के साथ खड़े हैं और हम पीडीएम की जमातों का एहतराम करते हैं। और यकीनन जिस चीज़ को अचीव करने के लिए सिर्फ इक़्तिदार नहीं, अगर हमने वाकई हकीकी तब्दीली की बात करनी है जो मुस्लिम लीग कह रही है, तो फिर उसके लिए हम सबको
اور ہمارے علاوہ بھی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو بھی آپ کو ایک پلیٹ فارم پہ لانا ہوگا. بیسک پرنسپلز پہ کھڑے ہو کے کسی ایک الیکشن کے نتیجے میں, اس الیکشن میں جیت جانے کے نتیجے میں یہ پاسبل نہیں ہوگا. اور آخری گزارش یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر یہ طے ہوا تھا کہ ہمارے فیصلے اتفاق رائے سے ہوا کریں. یہ پرنسپل طے کیا گیا تھا. ہمارے فیصلے میجورٹی کی بنیاد پہ نہیں طے ہوئے تھے. سو اس سے پہلے جتنے فیصلے ہوئے وہ کثرت رائے سے نہیں ہوئے, اور ان کو یہ کہنا کہ یہ جمہوری طریقہ نہیں ہے یہ بھی شاید مناسب نہیں ہے. اس کا بھی ہمیں دوسری جماعتوں کا بھی احترام کرنا چاہیے. ہم اس فیصلے کے ساتھ, طریقہ کار کے ساتھ, ان پوائنٹس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ اپنے دوستوں کو ہم اپنی پارٹی پوزیشن سی کے بعد ضرور واضح کریں گے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.